बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इजराइल और पाकिस्तान के ताल्लुकात के बारे में चहमगोइयाँ तब से जारी हैं जब से पाकिस्तान वजूद में आया है। यानी अगस्त 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान के इजराइल के साथ ताल्लुकात को लेकर मुख्तलिफ क़ियास आराइयाँ होती रही हैं और अभी तक हो रही हैं। इजराइल ने हर मुमकिन ये कोशिश की है कि किसी तरह पाकिस्तान इजराइल को सरकारी सतह पर एक रियासत तस्लीम कर ले, मगर इजराइल की ये कोशिशें आज तक कामयाब नहीं हो सकी। आप आज की ये वीडियो मुकम्मल देखिए और अपनी राय का भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर इजहार कीजिएगा। इससे पहले आप हमारे इस चैनल फैक्ट्स प्लस टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस बआसानी मिलती रहें। दोस्तों, आजकल भी इजराइल के बारे में पाकिस्तान में ख़बरें बहुत ज़ोर शोर से चल रही हैं और ये प्रोपेगेंडा अपने उरूज पर है कि पाकिस्तान दर पर्दा इजराइल को तस्लीम करने के लिए मुज़ाकरात कर रहा है। मुख्तसरन ये कि कुछ ऐसे ज़राए अब भी पाकिस्तान में मौजूद हैं जिनकी ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान इजराइल के साथ अपने ताल्लुकात उस्तवार करे और फ़लस्तीनियों के हकूक़ को पसे पुश्त डाल दे, जैसे कि UAE ने किया, बहरीन ने किया, दीगर अरब ममालिक कर रहे हैं या सऊदी अरब के मौजूदा फरमारवा शाह मोहम्मद बिन सलमान कर रहे हैं। और एक अरब न्यूज़ की ख़बर हम आपको इधर साथ में दिखा रहे हैं, जिसमें अरब न्यूज़ ने यह दावा किया है इमरान ख़ान के हवाले से, और हमें खुशी है कि ये उसी बात का इरादा है जो इमरान ख़ान ने हमेशा की है कि पाकिस्तान इजराइल को तब तक तस्लीम नहीं करेगा जब तक फ़लस्तीनियों को उनके जायज़ हकूक़ नहीं मिल जाते। बात हो रही थी कि इजराइल को तस्लीम करवाने के लिए अब भी कुछ ताकतें पाकिस्तान में काम कर रही हैं और वो खुफिया तरीके से अपने काम को जारी रखे हुए हैं। ज़रा देखते हैं कि ऐसी कौन सी ताकतें हैं। इन ताकतों में चंद इजराइली ज़र ख़रीद सहाफ़ी हैं, कुछ सियासतदान हैं, कुछ खूनी लिबरल्स हैं और कुछ सो कॉल्ड सोशल एक्टिविस्ट मौजूद हैं। 1990 और 1997 में जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ थे तो पाकिस्तान की तरफ से 2 वफ़ूद इजराइल में गए थे और इजराइली मीडिया ने अब यह दावा किया है कि वो दोनों वफ़ूद मजहबी लीडरों पर मुश्तमिल थे, जिनकी क़यादत भी एक मजहबी लीडर कर रहे थे, जिनका नाम अब इजराइली मीडिया ने ज़ाहिर कर दिया है कि वो कौन से मजहबी लीडर थे जिन्होंने इन 2 वफ़ूद की क़यादत की। और इन वफ़ूद के इजराइल का दौरा करने का जो वाहिद मकसद था वो ये था कि पाकिस्तान इजराइल को तस्लीम करना चाहता है। अब जबकि इजराइली मीडिया ने सब कच्चा चट्ठा खोल के रख दिया है और उन लोगों को नंगा कर दिया है जो इजराइल से पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर करना चाहते थे, तो हम भी आपके सामने वीडियो लेकर आए हैं और आपको ये बता रहे हैं कि 2 कौमी नज़रिया और पाकिस्तान की नज़रियाती असास से गद्दारी करने वालों में कौन कौन शामिल थे और किस किस ने किस वक्त ये कोशिश की। जब हम आपके सामने वो नाम डिस्क्लोज़ करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितने कितने पर्दा नशीं थे जिन्होंने अपने चेहरे पर शराफत के लिबादे ओढ़ रखे थे, मगर उन्हें इजराइली मीडिया ने बीच चौराहे में नंगा कर दिया। आपने हमेशा एक बयानिया सुना होगा और अब भी सुनते होंगे कि इमरान ख़ान इजराइली एजेंट है और वो इजराइली लॉबी के कहने पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इजराइली मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुक्मरान बना है और इसकी बैक पर इजराइली लॉबी और वो ताकतें हैं जो पाकिस्तान की नज़रियाती असास को ख़त्म करना चाहती हैं। यानी कुछ लोगों की सियासत का मरकज़ और महवर भी इमरान ख़ान पर यहूदी एजेंट होना साबित करना था और है, और वो पूरे ज़ोर व शोर से अभी भी इन कोशिशों में हैं
کہ عمران خان ایک یہودی ایجنٹ ہے اور وہ یہودی طاقتوں کی مدد سے پاکستان پر حکمران بنا ہے۔ اس میں ایک چیز جب وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ یہودی طاقتوں کی وجہ سے پاکستان کا حکمران بنا ہے، اور دوسری طرف در پردہ وہ پاکستان کی فوج پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ پاکستان کی فوج عمران خان کو حکمرانی میں لے آئی ہے، تو گویا وہ یہ کہنے کی کوشش بھی کرتے ہیں کہ پاکستان کی فوج شاید اسرائیلی ایجنٹ ہے جو مر تو سکتی ہے مگر اسرائیل کے سامنے جھک نہیں سکتی۔ یہ کسی کو معلوم ہو نہ ہو، ہم پاکستانی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کی فوج کٹ جائے گی، مر جائے گی، مگر اسرائیل کے سامنے سر نہیں جھکائے گی۔ اور جو لوگ عمران خان پر یہ الزامات لگاتے ہیں وہ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہودی سازشوں کے سامنے وہ ایک پختہ دیوار ہیں، اگر وہ نہ رہے تو یہودی پاکستان میں اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اچھی بات ہے، پاکستان میں ایسے لوگوں کی ہمیں ضرورت ہے جو یہودی عزائم کے خلاف دیوار بنے اور ان میں ایسی رکاوٹ بنے کہ یہودی سازشیں ان کو توڑ کر آگے نہ بڑھ سکیں اور پاکستان کی قومی سالمیت اور دو قومی نظریہ محفوظ رہیں اور پاکستان اسلام کا ایک محفوظ قلعہ بن سکے۔ مگر ہم جو خبر آپ کو دینے جا رہے ہیں وہ تصویر کا ایک دوسرا رخ آپ کے سامنے پیش کرے گی اور آپ کی آنکھیں پھر کھلیں گی کہ جو خود کو بڑا مجاہد کہتے تھے ان کی اصلیت کیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میاں محمد نواز شریف نے بطور وزیر اعظم پاکستان جو 2 مذہبی رہنماؤں کے وفد تل ابیب بھیجے، ان کی سربراہی مولانا محمد اجمل قادری کر رہے تھے۔ یہ مولانا محمد اجمل قادری لاہور کے رہنے والے ہیں اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ لاہور کے امیر ہیں۔ اب ہیں یا نہیں، مگر 2017 تک موصوف اپنے نام کے ساتھ ضلعی امیر JUIF لاہور لکھوایا کرتے تھے۔ اگر آپ چیک کرنا چاہیں تو آپ گوگل پر جا کر چیک کر سکتے ہیں۔ انہوں نے ڈاکٹر طاہر القادری کے ساتھ 2017 میں ان کے مرکز منہاج القرآن میں ایک ملاقات کی تھی جس میں انہوں نے خود کو JUIF لاہور کا امیر ظاہر کیا تھا۔ وہ تصویر انٹرنیٹ پر آج بھی موجود ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ مولانا اجمل قادری 1990 میں بھی ایک وفد لے کر گئے تل ابیب اور 1997 میں بھی تل ابیب ایک وفد لے کر گئے، تو کیا ان کی یہ ساری ایکٹیویٹیز مولانا فضل الرحمان کے علم میں ہیں؟ اگر نہیں تو مولانا فضل الرحمان کو ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، اور اگر تھیں تو مولانا کس وجہ سے ان کی ان ایکٹیویٹیز کے باوجود انہیں ضلع لاہور کے تنظیم کے صدر کے عہدے پر رکھے رہے؟ بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ ان کی ان تمام ایکٹیویٹیز کا مولانا فضل الرحمان کو علم تھا، مگر مولانا نے کسی مصلحت کے تحت خاموشی اختیار کیے رکھی۔ مگر دوسری طرف وہ PTI کے چیئرمین کو متواتر یہودی ایجنٹ کہتے رہے۔ اصل حقیقت کیا ہے اس کا تو اللہ ہی کو علم ہے، مگر مولانا فضل الرحمان کو کم از کم سامنے آ کر اصل حقائق لوگوں کو بتانے چاہیے، اور اجمل قادری کس کیپیسٹی میں ان کی تنظیم کا نام لے کر وہاں جاتے رہے یہ بھی لوگوں کے سامنے انہیں رکھنا چاہیے، اور اگر وہ اس سارے کھیل میں شامل نہیں تھے تو انہیں میڈیا کے سامنے آ کر اس کی تردید کرنی چاہیے۔ ہمیں امید ہے کہ مولانا فضل الرحمان اس سارے کھیل کا حصہ نہیں ہوں گے، اور ہماری یہ خواہش بھی ہے کہ ہم جنہیں ایک مولانا کے روپ میں جانتے ہیں وہ اس کھیل میں اللہ کرے حصے دار نہ ہوں۔ آپ اپنے گھر والوں دوستوں کا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔